अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं हूं आपका मेज़बान खुर्रम सुहेल और आप देख रहे हैं प्रोग्राम किताबनामा फ्रीडम न्यूज़ पर। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि हम आपके लिए हमेशा किसी नई, मुनफरद और उम्दा किताब का तारुफ़ और तबसरा लेकर हाज़िर होते हैं और इसके लिए हमें ताउन हासिल है कॉफ़ी वग़ैरह का। ये एक ऐसी कॉफ़ी शॉप्स की चेन है जो आपको बहुत उम्दा कॉफ़ी फ़राहम करती है और उसके साथ साथ आपको वो माहौल मिलता है जहाँ बैठकर आप किताबों का मुतालिया कर सकते हैं और अपने दीगर काम भी कर सकते हैं। जैसे लैपटॉप पर आप कुछ लिखना चाहें, कुछ देखना चाहें, कोई किसी तरह की तहकीक करना चाहें, तो एक लजीज़, उम्दा और मयारी कॉफ़ी के साथ ऐसा काम करने में लज्जत दुबाला हो जाती है और आप अपने तख़य्युल को और मज़ीद वुसअत दे सकते हैं। तो इसके लिए कॉफ़ी वग़ैरह एक ऐसी लोकेशन है, इसे याद रखिए, क्योंकि यही हमारा लोकेशन पार्टनर भी है इस कोशिश में जो हम आपके लिए किताबों के सिलसिले में कर रहे हैं। दोस्तों, आज जिस मुसन्निफ़ की किताब के साथ मैं हाज़िर हुआ हूँ, ये एक ऐसा नावल निगार है जिसको दुनिया भर में शोहरत हासिल है। इनका ताल्लुक़ जापान से है और इन्हें हारुकी मुराकामी कहा जाता है। हारुकी मुराकामी कहने को तो एक जापानी नावल निगार हैं, मगर इनकी कहानियाँ और इनके किरदार पूरी दुनिया में पसंद किए जाते हैं और कुछ अरसे से अब हम ये देख रहे हैं कि पाकिस्तान में भी इनकी कहानियों और इनके नावलों के तराजुम बड़ी तेज़ रफ्तारी से हो रहे हैं। इस सिलसिले में आखिरी और ताज़ा तरीन की गई जो कोशिश है वो इनके इस नावल का तर्जुमा है, जिसको आप यहाँ अभी जिसके बारे में जान सकेंगे। हारुकी मुराकामी के शोहरा आफाक नावल नॉर्वेजियन वुड का ये उर्दू तर्जुमा मेरे हाथ में है, जिसको डॉक्टर अब्दुल क़य्यूम ने तर्जुमा किया है। ये उर्दू ज़बान में हारुकी मुराकामी के नावलों के हवाले से एक अहम तर्जुमा है, जिसकी इशात 2 पब्लिशर्स के इश्तराक से हुई है। पहले इसमें निगारशाद पब्लिशर्स हैं और दूसरे इसमें दरबान किताबें हैं। निगारशाद पब्लिशर का ताल्लुक़ लाहौर से है, जबकि दरबान किताबें जो है वो लाहौर के साथ साथ डस्का से भी ताल्लुक़ रखते हैं और डस्का और उसके नवाही इलाके, सियालकोट और दीगर अज़ला में भी उनकी किताबें बहुत मकबूल हैं और उसके साथ साथ वो लाहौर से भी अपनी किताबों को शाया करते हैं। 2 नाशरीन के ताउन से शाया होने वाली ये किताब मयारी है, अपनी पब्लिशिंग के लिहाज से भी, अपनी तज़ीन और अपनी पेशकश के लिहाज से भी। मैं समझता हूँ कि अगर आप एक शानदार आलमी अदब का शाहकार उर्दू में पढ़ना चाहते हैं तो ये हारुकी मुराकामी का नावल नग़मा-ए मर्ग यानी नॉर्वेजियन वुड का तख्लीकी तर्जुमा जो कि डॉक्टर अब्दुल क़य्यूम ने किया है, ये नावल आप ही के लिए है। जापान के आलमी शोहरत याफ्ता हारुकी मुराकामी के इस नावल के हवाले से ट्रांसलेटर ने इस किताब की पुश्त पर इनके हवाले से कुछ लिखा है और मुझे लगता है कि ये बहुत ही मयारी, जामे और एक आला तबसरा है, जिसके बारे में मैं चाहूँगा कि आप भी आगाह हों। इसमें ये लिखते हैं, हारुकी मुराकामी जदीद फ़िक्शन निगारी में एक बड़ा नाम है। उन्होंने कमोबेश पिछले 40 साल में नसरी अदब में नावल और कहानियों की सूरत में बेश बहा इजाफ़ा किया है। वो जापानी अदब के नुमायाँ लिखारियों में शामिल हैं। उर्दू अदब में जापानी अदब इतना तर्जुमा नहीं किया गया जितना दूसरी ज़ुबानों को किया गया है। उनकी दीगर किताबों में काफ़का ऑन द शोर, IQ 84, द विंड-अप बर्ड क्रॉनिकल, मैन विदाउट वूमेन और दीगर किताबें शामिल हैं। उनकी कई किताबों का तर्जुमा दुनिया की 50 से ज़्यादा ज़बानों में हो चुका है। दोस्तों, अगर आप एक ऐसी कहानी पढ़ना चाहते हैं जो आपके दिल को छू ले तो आपको नॉर्वेजियन वुड की ये कहानी बेहद पसंद आएगी। इसमें ये लिखते हैं कि मौजूदा तर्जुमा हारुकी मुराकामी के कसीरुल अशात नावल नॉर्वेजियन वुड का उर्दू तर्जुमा है। इस नावल को जदीद रोमानवी जापानी अदब में एक नुमायाँ मकाम हासिल है। इस नावल में जंग अज़ीम दोम में जापान की शिकस्त और अमरीकी कब्ज़े के बाद पैदा होने वाली मुआशरती बेचैनी का ज़िक्र है, जिसने जापान की मुआशियात, समाजियात और सियासियात पर गहरे असरात मुरतब किए। ख़ास तौर पर उस वक्त परवान चढ़ रही नौजवान नस्ल को बहुत मुतासिर किया। अमरीकी इस्तेमारियत, सरमायादाराना निज़ाम और कम्युनिज़म के दरमियान जारी सर्द जंग ने
وہاں کی یونیورسٹیوں میں نوجوانوں میں عدم برداشت، مایوسی اور دیگر نفسیاتی مسائل پیدا کیے، جس کی وجہ سے ان کے درمیان خودکشی کا رجحان بہت زیادہ ہو گیا۔ یہ ناول اسی پس منظر میں لکھا گیا ایک نثر پارہ ہے۔ ہاروکی موراکامی ایک ناول نگار ہونے کے ساتھ ساتھ ایک فائٹر بھی ہیں، اور ان میں ایک کھلاڑی کی طرح جو لڑنے کی صلاحیت ہوتی ہے، دفاع کرنے کی جو صلاحیت ہوتی ہے، ہمیں ان کی ادب میں وہ بھی دکھائی دیتی ہے۔ وہ نہ صرف یہ کہ کہانیاں لکھتے ہیں، بلکہ وہ زندگی کو بہت حساسیت کے ساتھ اور باریکی کے ساتھ اس کا مشاہدہ کرتے ہیں اور پھر اپنی کہانیوں کا حصہ بناتے ہیں۔ ڈاکٹر عبدالقیوم نے اس ترجمے کو بہت ہی معیاری انداز میں کیا ہے، کیونکہ ڈاکٹر صاحب جن کا تعلق ایجوکیشن سے ہے، وہ بہت پڑھے لکھے آدمی ہیں، اور ان کے ہاں وہ حساسیت بدرجہ اتم موجود ہے جو ہمیں ہاروکی موراکامی جیسے ادیبوں کے ہاں ملتی ہے۔ اسی حساسیت کے ساتھ ڈاکٹر عبدالقیوم نے اس کا ترجمہ کیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ترجمہ سادہ ہے، اس میں بہت زیادہ ادبیت یا تخلیقیت نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود یہ ہمیں اپنی طرف کھینچ لیتا ہے، یہ ہمیں اپنی حیرت ناک دنیا میں گم کر لیتا ہے۔ یہ ایک اچھے ترجمے کی نشانی ہوتی ہے کہ وہ پڑھتے ہوئے رواں رہے اور قاری کو محسوس نہ ہو کہ وہ کسی دوسری زبان کا ناول پڑھ رہا ہے۔ کافی پیتے ہوئے ہم نے 1 گھنٹے سے زیادہ دیر تک ہر ممکنہ موضوع جیسے موسیقی، اس کا اسکول اور دوسری چیزوں کے متعلق بات کی۔ اس کو گفتگو کا فن آتا تھا، اس کی ہر چیز کے بارے میں صاف اور زیرک رائے تھی، اور اس کو سامنے بیٹھے شخص کو مسخر کرنا آتا تھا۔ یہ خوف زدہ کر دینے والی بات تھی۔ وہ دروغ گوئی کی ماہر تھی، وہ بیمار اور خود پسند تھی، وہ ہر بات گھڑ لیتی تھی۔ جو کہانیاں وہ گھڑتی تھی وہ خود بھی ان پر یقین کر لیتی تھی، اور اپنے ارد گرد کے ماحول کو اپنی کہانی کے مطابق تبدیل بھی کر لیتی تھی۔ اس کا دماغ اس قدر شاطر تھا کہ وہ 1 قدم آپ سے آگے سوچتی تھی، اور ان باتوں کا خیال رکھتی تھی کہ عام طور پر کن باتوں کے بارے میں آپ سوچ سکتے ہیں۔ اس لیے آپ کے ذہن میں یہ بات ہی نہیں آتی تھی کہ وہ جھوٹ بول رہی تھی۔ سب سے پہلی بات تو یہ کہ کسی کو یہ یقین ہی نہیں ہوتا تھا کہ اتنی خوبصورت لڑکی اتنی عام بات کے بارے میں جھوٹ بول سکتی ہے۔ کم از کم میں تو شک نہیں کر سکتی تھی۔ ہم باورچی خانے کی میز پر آمنے سامنے بیٹھ کر کافی پیتے رہے اور باتیں کرتے رہے۔ وہ کیزوکی کے بارے میں باتیں کرنا چاہتی تھی۔ وہ ہچکچائی اور نہایت احتیاط سے لفظوں کا انتخاب کیا۔ میرے وہاں قیام کے 3 دن کے دوران برف باری بار بار ہوتی اور رکتی۔ میرے وہاں اس 3 روزہ قیام کے دوران 1 دفعہ بھی آسمان صاف نہیں ہوا۔ جب میں وہاں سے نکل رہا تھا تو میں نے کہا، میرا خیال ہے کہ میں مارچ میں پھر واپس آؤں گا۔ میں اسے اپنے وزنی کوٹ سمیت آخری دفعہ گلے ملا اور اس کے ہونٹوں پر بوسہ دیا۔ جاپان کے اس معروف عالمی ادیب ہاروکی موراکامی کا عالمی شہرت یافتہ ناول نارویجین ووڈ، جس کو نغمہ مرگ کے نام سے ڈاکٹر عبدالقیوم نے اردو میں ترجمہ کیا، میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک اہم ترجمہ ہے اور اردو کے ذخیرے میں بہت ہی اہم اضافہ ہے۔ اگر آپ جاپان کے ادب کے بارے میں اور عالمی ادب کے مزاج کے بارے میں باریک بینی سے جاننا چاہتے ہیں، ان رجحانات کو، اس فضا کو جو ان کہانیوں میں موجود ہے، اور اس بدلتی ہوئی رت کو جو ان کرداروں کے ساتھ چلتی ہے، تو آپ کو اس طرح کے ناولوں کو پڑھنا چاہیے۔ نغمہ مرگ ایک بہترین انتخاب ہوگا اگر آپ اسے پڑھیں گے۔ مجھے اسی کے ساتھ چاہیے ہوگی اجازت۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ تبصرہ پسند آیا ہوگا۔ خدا حافظ۔